ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਨਾ ਉਹਦੀ ਬਾਤ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੰਨ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹਦੀ ਬਾਤ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਸਹੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਜਿਹਦੀ ਦਾਵਤ ਅਸੀਂ ਦੇਨੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਇਮਾਮ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਇਮਾਮਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਬੋਲਦਾ ਰੱਬ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਨਾ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਵੀ ਗਲਤ ਬੋਲਿਆ ਜੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਵੀ ਗਲਤ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਉਹਦੀ ਬਾਤ ਹਰ ਮੰਨੀ ਜਾ ਸਕਦੀ है, छड़ी जा सकती नहीं। बस इन्ना ही फर्क समझो। तमाम इमाम जेड़े ने वो वाजिबुल अदब वाजिबुल एहतराम ने, लेकिन जमीन दी धरती ते वाजिबुल इताअत जेड़ी जात है ना वो इको ही मुहम्मद दी जात है और किसे दी जात नहीं। क्यों भाई जरा स्टेज ते आना जाना थोड़ा जा बंद करो, ठक ठक दी आवाज होगी। तवज्जो, मैं बात कर रहा कि नबी अलैहिस्सलाम दी जात है जिहदी बात हुज्जत है साडे वास्ते, हरफे आखिर है। दीन ओही है जो आप दी ज़बाने नबूवत चों निकलिया है, हक ओही है जो आप दी ज़बाने नबूवत चों निकलिया है, सच ओही है जो आप दे कल्बे अतर ते नाज़िल होया। कुरान ने कहा ना, फरमाया वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व आमनू बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक। ईमान ले आओ और अमाल नेक करो। वो लोग जेड़े ईमान ले आउंदे ने अमाल नेक करदे ने, वा आमनू फिर अल्लाह आंदे ने ईमान ले आओ किदे ते बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक। जेड़ा अल्लाह ने आसमान तो नाज़िल कीता है मेरे पैगंबर दे कल्बे अतर ते, आइए ओ नाज़िल की होया रब दा कुरान है ते मुहम्मद दा सच्चा फरमान है। कुरान भी अल्लाह दी वही है, हदीस भी अल्लाह दी वही है। कुरान भी मुनज़्ज़म मिन अल्लाह, हदीस भी मुनज़्ज़म मिन अल्लाह। कुरान नू लैके आउण वाला जिबरील है, हदीस नू लैके आउण वाला भी जिबरील है। कुरान भी बरहक के, हदीस भी बरहक के। कुरान भी हक के, हदीस भी हक के। कुरान भी ला रैब है, हदीस भी ला रैब है। कुरान भी बेऐब है, हदीस भी बेऐब है। आइए कुरान भी अल्लाह दी वही है, हदीस भी अल्लाह दी वही है। जिस तरह कुरान दा मुनकर काफर है, इस तरह ऊंची बोलो हदीस दा मुनकर भी, बोलो बोलो हदीस दा मुनकर भी काफर है। आज जरा मेरी दावत ते गौर कर। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, ये ना समझी मैं उन्हां दी बेअदबी करना। हजरत इमाम अबू हनीफा दी जुत्ती दी खाक मेरी आंखां दा सुरमा है। हजरत इमाम शाफी दी जुत्ती मेरे सिर दी पग है। हजरत इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्ने हंबल, सब इमाम जेड़े ने मेरे वास्ते वाजिबुल एहतराम ने, वाजिबुल इताअत सिर्फ मुहम्मद दी जात है और कोई नहीं। ये सारे इमाम अपनी अपनी जगह ते ने, लेकिन लोगों इन्हां दी बात दा इनकार करांगे साडे ते कुफर दा फतवा नहीं लगेगा। एक बंदा इमाम अबू हनीफा दी नहीं मनदा ओदे ते कुफर दा फतवा नहीं लग सकदा। इमाम शाफी दी नहीं मनदा ओदे ते कुफर दा फतवा नहीं लग सकदा। इमाम मालिक दी नहीं मनदा ओदे ते कुफर दा फतवा नहीं लग सकदा। क्यों? जिदा कलमा कायनात दे जर्रे जर्रे ने पढ़िया ओदी एक बात दा इनकार कर, कुफर दा फतवा उत्तों लगेगा। व मा कान मुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम फमन यअसिल्लाह व रसूलहु फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन मुबीना। ओ बंदा मोमिन नहीं, इधर मेरे वाल देखो, मेरे वाल, वो बंदा मोमिन नहीं, औरत मोमिना नहीं जिन्हें अल्लाह तो दे रसूल दे फैसले नू ठुकरा दिता है, वो बंदा मोमिन नहीं। आइए मैं अगे चला, जेड़ी मौलाना बिनियामीन साहब ने आयत पढ़ी, अल्लाह अल्लाह फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा ज़ईता वयुसल्लिमू तस्लीमा। सोनिया मैनू तेरे रब होण दी कसम है, पूरे कुरान चल्ला ने अपनी जात दी कसम दो जगह दिखा दी है बावलपुरियो। एक इस मुकाम ते फला व रब्बिका ला युमिनून, सोने मैनू तेरे रब होण दी कसम है, ओ बंदा पक्का बेईमान है।
جن نے تیری گل نہیں منی، او بندہ پکا بے ایمان ہے جن نے تیرا فیصلہ نہیں منیا۔ آئیے قرآن دا ایک اور مقام، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ سونیا جڑا تیری نافرمانی کردا ہے، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، حدیث آئی، میری حدیث میری عقل دے خلاف ہے میں نہیں ماندا، حدیث آئی ہے میرے امام دے قول دے خلاف ہے میں نہیں ماندا، حدیث آئی ہے میرے مفتی دے فتوے دے خلاف ہے میں نہیں ماندا، میری قیاس رائے دے خلاف ہے میں نہیں ماندا۔ حدیث ہوندی ہے سونیا غیراں دی پیروی کردا ہے، کدی کسے امام دی تقلید، کدی کسے امام دا مقلد، کدی کسے امام دا مقلد، کوئی امام شافی دا مقلد، کوئی امام احمد بن حنبل دا مقلد، کوئی امام ابو حنیفہ دا مقلد، اپنے اپنے امام سامنے نے۔ اہل حدیث دا امام وہ امام ہے جڑا بہاولپور دا امام نہیں، لوگوں لودران دا امام نہیں، ملتان دا امام نہیں، ڈیرہ غازی خان دا امام نہیں، بہاولپور دا امام نہیں، احمد پور شرقیہ دا امام نہیں، پنجاب دا امام نہیں، لاہور پشاور دا امام نہیں، جڑا امام شرق تے غرب دا امام نہیں، شمال تے جنوب دا امام نہیں۔ میں جنوں منیا جدی دعوت دینا گلی گلی نگر نگر قصبہ قصبہ، وہ لوگوں پوری کائنات دے امامہ دا امام بن کے آیا ہے، 1,24,000 کموں پیش انبیاء دا بھی امام بن کے آیا ہے، وہ پوری کائنات دا امام ہے، 1.25 پیغمبروں دے مقتدی نے۔ بولو اقصی دی مسجد ہے، پیچھے 1,24,000 کموں پیش انبیاء کھڑے نے، تے میرے آقا مسلح تے کھڑے نے۔ عرض کی تی جبریل سونے نو جا کے، پھر کہہ دیو، عرض کی تی جبریل سونے نو جا کے، چلو آقا رب دا پیغام آ گیا ہے، سواری لئی در پہ براق آ گیا ہے، واگاں پڑن نو غلام آ گیا ہے، جاک ساچ پہنچے محمد پیارے، کھڑے سن نبی انتظاری چ سارے، تا جبریل نبیاں نو اعلان کیتا، صفا ٹھیک کر لو امام آ گیا ہے۔ پھر کہہ دیو اللہ اکبر کبیرہ۔ آئیے امام اعظم امام دین رحمت اچھی بولو، امام اعظم امام دین رحمت للعالمین۔ ایویں امتیاں نو امام اعظم نہ کیا کر، رب کبریا دی قسم امام اعظم دا لفظ پھبدا ہے تے آمینہ دے لال نہیں پھبدا ہے۔ جس طرح کائنات دا غوث اعظم عرش تے وے امام اعظم مدینے چے، علا کلی شیء قدیر عرش تے وے سراج منیر مدینے چے، سبحان ربی العظیم اتے وے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ مدینے چے۔ میں قربان جاواں غفور الرحیم اوپر ہے، رؤوف الرحیم مدینے چے آرام کر رہا ہے۔ آئیے او دی خدائی چ کوئی شریک نہیں، اے دی مصطفائی چ کوئی شریک نہیں۔ اوے نعرہ مارو تے کوئی چاجدہ مارو، چاجدہ چاجدار پہنے رو نہ چوب چمبی، گوڑے چھڑ دیو گوڑے چھڑ دیو گوڑے گوڑے چھڑ دیو کہ پاسیں ٹوڑ جان، نعرہ مارو اچھی۔ آئیے ذرا غور کیجئے میرے تیرے امام جناب محمد الرسول اللہ ٹھیک ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اتقیاء انبیاء دے امام بن کے آئے، علماء بلغاء شرفاء وقلاء دے امام بن کے آئے، سارے جگ دے امام بن کے آئے۔ میں قربان جاواں او دی گل ساڈے واسطے حرف آخر ہے، او دی زبان چو جو نکلیا او دین ہے۔
جو نکلیا وہ حق ہے، جو نکلیا وہ سچ ہے، وہ بالکل پاک ہے۔ تے جڑا